अंडर कवर के दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। सामाईन कराम, यकीनन इस बात में कोई शक नहीं है कि जदीद साइंस के इंसान पर बेपनाह एहसानात हैं और साइंसदानों ने अपनी जहत मुसलसल से आने वाली नस्लों को इस कदर आसानियाँ दी हैं कि आज ना सिर्फ फासले सिमट कर रह गए बल्कि बाहमी राब्तों के लिए हम एक दूसरे के इस कदर करीब आ चुके हैं कि ज़माना हाल में दो आदमी दुनिया के दो अलग अलग किनारों पर होने के बावजूद एक ही वक्त में एक दूसरे के सामने बैठकर गुफ्तगू कर सकते हैं। और यही वजह है कि इस टेक्नोलॉजी की बदौलत अब इस वसी व अरीज़ दुनिया को एक ग्लोबल विलेज का नाम दिया जा चुका है। लेकिन इसके साथ साथ इसका एक तारीख पहलू ऐसा भी है जिसने इंसानी ज़िंदगी को बेपनाह ख़तरात से दोचार कर दिया है, जिसकी वजह से हम वक्त ये ख़दशा मौजूद रहता है कि हज़रत इंसान कहीं अपने ही हाथों से अपनी ही इस ज़मीनी जन्नत को जहन्नुम में तब्दील न कर दे। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि X-37B टेक्नोलॉजी क्या है, जिसका दूसरा नाम हार्प टेक्नोलॉजी भी है। इसकी इजाद कैसे हुई, किस अमरीकी साइंसदान ने पहली मरतबा इसका तस्वुर पेश किया था, कैसे इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए अमरीकी साइंसदान मौसमों को कंट्रोल कर सकते हैं और किस तरह इस हार्प टेक्नोलॉजी के ज़रिए समंदरी तूफ़ान और ज़लज़ले लाए जा सकते हैं, और मज़ीद ये कि इस टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल की तारीख़ में कितनी मिसालें मिलती हैं और पाकिस्तान में इसका इस्तेमाल कब हुआ। मौजूद सामाईन कराम, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले गुजारिश है कि अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हर नई आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, ये हकीकत है कि इसकी मदद से 21वीं सदी का इंसान निज़ाम फितरत में खलल डालने की कोशिश करते हुए मौसमों को अपनी मर्ज़ी का ताबे बनाने की ना सिर्फ कोशिश में मसरूफ़ है बल्कि बिलाशुबा वो किसी हद तक अपनी इस इंसान दुश्मन और भयानक कोशिश में कामयाब भी हो चुका है। लेकिन इस मौत की वादी से वाकफियत हासिल करने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको कम से कम हार्प टेक्नोलॉजी के बारे में मालूम हो सके। नाज़रीन, ये इंसानी फितरत का तकाजा है कि वो हमेशा दूसरों पर अपना इक़्तिदार मुसल्लत करने के लिए नित नई कोशिशें करता रहता है, और यही वजह है कि तारीख़ इंसानियत अपने दामन में कई खून रंग अबवाब समेटे हुए है, और आज अगर हम चाहें भी तो हमारे लिए मुमकिन नहीं होगा कि हम वो आदाद शुमार आपके सामने रख सकें कि अब तक जंगों की वजह से कितने लातादाद इंसान मौत की वादी के मकीन हो चुके हैं। लेकिन अब ज़माना बदल चुका है और क़यास किया जाता है कि शायद मुस्तक़बिल करीब में इंसान को असले की मदद से बाहम बरसरे पैकार होने की ज़रूरत न रहे, चूँकि अब वो मौसमों पर इस कदर कंट्रोल हासिल कर चुका है कि वो इस जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के ज़रिए अपने दुश्मन को मौत की दलदल में धकेल सके। इसकी ताज़ा तरीन मिसाल हमें जापान में 2011 के समंदरी तूफ़ान सुनामी की सूरत में मिलती है, जिसके बारे में अगरचे बाज़ाहिर यही कहा जाता है कि ये एक समंदरी आफत थी जिसने न सिर्फ जापान को भारी नुकसान से दोचार किया बल्कि ये जापानी मईशत के लिए भी एक बहुत बड़े नुकसान का सबब बना। अगर आपको याद हो कि 11 मार्च 2011 को जापान की सरजमीन इस वक्त मौत की वादी का मंजर पेश कर रही थी, जब वहाँ समंदरी तूफ़ान ने तबाही फैलाई, जिसकी वजह से लाखों जिंदा अफराद पानी की बेरहम मौजों की नज़र हो गए। लेकिन बज़ाहिर इस आसमानी आफत के पीछे क्या अवामिल कार फरमा थे, इसको एक मारूफ टीवी चैनल ने इन अल्फाज में बयान किया कि ये वो वक्त था जब जापान अपनी करेंसी को अमरीकी डॉलर से जुदा करने के बारे में प्लान मुरतब कर रहा था, और यही नहीं बल्कि जापानी सदर की कोशिश थी कि वो दुनिया के दीगर ममालिक को भी अपना हमनवा बनाकर अपने इस मिशन की तकमील कर सके, जिसके लिए इन्होंने चाइना का दौरा भी किया और इसकी क़यादत को अपने साथ मिलाने की कोशिश की। लेकिन जब अमरीकी हुकूमत ने जापानी सदर की इस फिक्र को महसूस किया तो इन्होंने इसको एक खुफिया पैगाम भेजते हुए ये धमकी दी कि वो इस पर खुश्की और समंदर की तरफ से ऐसी अलगार करेंगे कि कोई इन पर शक भी नहीं कर सकेगा और जापान खंडरात का मंजर पेश करने लगेगा। नाज़रीन, जाहिर है कि मौसम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत में है, और सवाल ये पैदा होता है कि ये किस तरह मुमकिन है कि किसी की ख्वाहिश पर यह सब कुछ मुमकिन हो सके। लेकिन जल्द ही ये हकीकत भी खुलकर सामने आ गई कि हज़रत इंसान, जिसको इसके मालिक ने इस कायनात की तस्खीर की दावत दे रखी है, इस इंसान ने यह मरहला भी अबूर कर लिया है।
اور اب وہ اس جدید ٹیکنالوجی جس کو ہارپ ٹیکنالوجی کا نام دیا گیا ہے کی مدد سے ایسا کرنے پر قادر ہو چکا ہے۔ اس ٹیکنالوجی جس کا مرکز امریکی ریاست الاسکا ہے، اس سے 200 کلومیٹر دوری پر واقع ہے، جہاں کبھی امریکی ایئر فورس کا اڈا ہوا کرتا تھا۔ وہاں دنیا کے سب سے بڑے براڈ کاسٹنگ کی بنیاد رکھی گئی، مگر اس کے مقاصد ریڈیو اسٹیشن سے پروگرام نشر کرنا نہیں بلکہ اس کے ذریعے موسموں پر کنٹرول کرنا تھا، جس کی تکمیل کے لیے امریکی ایئر فورس، نیوی، یونیورسٹی آف الاسکا اور ڈیفنس ایڈوانس ریسرچ ایجنسی نے اپنی خدمات اور وسائل پیش کیے۔ ناظرین، اس مقصد کے لیے 180 بڑے ٹاورز لگائے گئے ہیں جن کی بلندی تقریباً 72 فٹ تک ہے۔ ان ٹاورز کو اس طرح باہم جوڑ دیا گیا ہے جو بہت ہی بڑے الٹینا کا کام دیتے ہیں اور فضا میں موجود ٹنوں کے حساب سے انرجی کو VFM لہروں کے ذریعے کنٹرول کرتے ہیں، جبکہ دستیاب معلومات کے مطابق ہارپ کی مدد سے 36 ملین واٹس بائی فریکوینسی کو خلا میں بھیجا جاتا ہے اور اس انرجی کو 72,000 ریڈیو اسٹیشن کی طاقت کے برابر تسلیم کیا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد اس انرجی کو خلا میں ایک خاص مقام پر بھیجا جاتا ہے جس کے لیے ایک مخصوص جہاز جس کا نام X-37B ہے بنایا گیا ہے۔ اور جب امریکہ کا یہ خلائی جہاز خلا میں بھیجا جاتا ہے تو دنیا میں کوئی نہ کوئی ایسی ہی آسمانی آفت آ جاتی ہے جس کی شدت دنیا میں اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی۔ اگرچہ اس فکر سے اختلاف کرنے والے طبقات بھی کئی ہیں جن کا دعویٰ ہے کہ یہ سب کچھ مغالطہ آرائی پر مشتمل ہے اور ایسا کرنا کبھی بھی ممکن نہیں ہو سکے گا اور ایسا کہنا گناہ کبیرہ ہے۔ تاریخی حوالوں کے مطابق اس ٹیکنالوجی کا خیال سب سے پہلے ایک امریکی سائنسدان نیکسل ٹیسلا کے شیطانی دماغ میں پیدا ہوا، جو کہ قریب 1 صدی پہلے اس پر کام شروع کر چکا تھا، اور اس نے اس کا نام ہارپ رکھتے ہوئے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اس کی مدد سے دنیا کے موسموں پر کنٹرول حاصل کیا جا سکتا ہے، اور اس کا کہنا تھا کہ یہ ایک ایسا نظریہ ہے جس کی تکمیل کے لیے پوری دنیا میں حکومت کرنے کے امریکی خواب کو تعبیر دی جا سکے گی۔ گویا اس ٹیکنالوجی کے حصول کے لیے امریکہ میں پہلے سے ہی کام شروع ہو چکا تھا، اور ہم نے 2013 میں باخبر حلقوں پر میڈیا میں یہ شور سنا کہ امریکی پاکستان کی سرزمین کو اپنی ہارپ ٹیکنالوجی کی مدد سے اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ اور یہی نہیں بلکہ یہ گونج بھی اب تاریخ کا حصہ بن چکی ہے کہ پوری اسلامی دنیا اس ٹیکنالوجی کی زد میں آ چکی ہے۔ دوستو، اگر آپ بات کریں پاکستان میں اس ٹیکنالوجی کا استعمال کب اور کیسے ہوا تو 22 اپریل 2010 کو یہ جہاز اپنے مشن کے لیے خلا میں گیا تھا۔ اسی سال 2010 جولائی کے مہینے میں غیر معمولی مون سون نے پاکستان میں تباہی مچا دی۔ پاکستان کا 43 بلین کا نقصان ہوا، اموات 2000 سے زائد ہوئیں اور پاکستان کا 5واں حصہ پانی میں غرق ہو گیا۔ آزاد کشمیر کے کشمیری 27 ستمبر کا انتظار کر رہے تھے اور اس کے بعد ان کا LOC کراس کرنے کا ارادہ تھا۔ پاکستان بھی 27 ستمبر کے روز اقوام متحدہ کے رد عمل کے انتظار میں تھا۔ اس کے بعد اپنا کوئی لاہے عمل طے کیا جانا تھا۔ آزاد کشمیر میں اچانک بے پناہ ہلاکتیں ہوئی، زمین پھٹ گئی اور راستے بند ہو گئے۔ یقیناً اس کے بعد آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ اس کے ذریعے دنیا میں کہیں بھی کسی وقت موسموں کو شدت دے کر وہاں کے حالات کو نہ صرف انسانی برداشت سے باہر کیا جا سکتا ہے بلکہ اس کی مدد سے زلزلے اور سمندری طوفان بھی لائے جا سکتے ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک پاکستان کو ہر آفت اور دشمن کی میلی نظر سے محفوظ رکھے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔